दफातर के अंदर मैं अरसा 20 साल से जा रहा हूं और इसी बीट को मैं कवर कर रहा हूं। गोंदल यूपीवीसी की नालीदार छतें और दीवारें। यूपीवीसी शीट आपको दे हर मौसम में मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ और सुकून। जंग, शोर, इलेक्ट्रिक करंट और आग से मुकम्मल महफूज। जो सवाल आपने पॉइंट आउट किया है कि पीटीआई की 3 साल की कारकर्दगी कैसी है, तो वो इंतहाई मायूस कुन कारकर्दगी है। किसी भी महकमे में किसी आम आदमी का कोई काम नहीं हो रहा, लोग दफातर में धक्के खा रहे हैं। आज भी दफ्तरों के अंदर वो क्लर्क माफिया बैठा हुआ है, वो अफसरशाही का दौर है, जो काबिलियत की बिना पे नहीं लगते, बल्कि किसी न किसी सियासी जमात की उन्हें आशीर्वाद हासिल होती है और वो सिर्फ़ इसलिए काम करने दफ्तर आते हैं कि यहाँ से कितने पैसे वसूल करने हैं और इसका हिस्सा कहाँ तक पहुँचाना है। जब से इस हुकूमत का क़याम अमल में आया है, किसी भी जो सरकारी महकमा है जिसमें आप रेवेन्यू है, पुलिस है, वापडा है, सुई गैस है और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के दफातर होते हैं, यहाँ पर किसी आम आदमी की कोई सुनवाई नहीं हो रही। जब भी कोई साइल दफ्तर में जाता है तो आगे जो एहलकार बैठे हैं उसे इस नज़र से देखते हैं कि ये हमारे लिए क्या लेके आया है, बजाय उसको कोई फैसिलिटेट करने के, उसकी कोई दाद रसी करने के। सिर्फ़ उनका काम वहाँ पे लोगों के जायज़ कामों में भी रोरे अटकाना है, लोगों को तंग करना है और बेजा इतराज़ात लगा कर सिर्फ़ उनके लिए मुश्किलात खड़ी करना है। इमरान खान साहब जब से हुकूमत में आए हैं वो इस निज़ाम को ठीक नहीं कर सके। उसकी वादिया मिसाल ये है कि अभी रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंदर उन्होंने एक पंजाब असम्बली से एक्ट मुतारफ़ कराया है कि जब भी कोई आइंदा रजिस्ट्री होनी है उसके साथ आपने नक्शा पास करवाना है, तब जाकर रजिस्ट्री होगी। तो अब ये देखें कि नक्शा पास लोगों के अरसा दराज से पुराने घर बने हुए हैं, लोग अब किस तरह नक्शा पास करवाएं, उसका कहाँ जाएं, ये करप्शन की नई राहें खोली गई हैं। इसको रोकना चाहिए, इसका सद्देबाब करना चाहिए। अवाम को इंसाफ के लिए अब ख़ुद शायद डिसीजन लेना पड़ेगा, अवाम सड़कों पे आए, कुछ इससे निजात हासिल करने के लिए उन्हें अब वर्किंग करने की ज़रूरत है। और जो ये जितना मेरा एक्सपीरियंस है, जितना मुझे काम करते हुए अरसा हो गया, उसके मुताबिक तो मैं ये ज़िम्मेदारी के साथ कह सकता हूँ कि लोगों के लिए मुश्किलात में इजाफ़ा किया गया है, लोगों को तंग किया जा रहा है और आम आदमी को कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। सबसे पहले मैं अपने प्यारे भाई बिशारत लोधी साहब का बेहद मशकूर और ममनून हूँ। तमाम गुजरात के जो सरकारी महकमा जात हैं उनमें बगैर करप्शन के, बगैर रिश्वत के कोई काम भी नहीं होता। सबसे पहले मैं बताता चलूँ कि गुजरात म्यूनसिपल कॉरपोरेशन जो है वो करप्शन के लिहाज से वो एक नंबर पर है, वो एक सोने की चिड़िया है। उसके तमाम शोबा जात में जो करप्शन है वो अरूज पर है। सरकारी महकमों में सबसे अव्वल जो है करप्शन के हवाला से जो है वो महकमा म्यूनसिपल कॉरपोरेशन गुजरात है, इसके बाद तहसील ऑफिस है और पासपोर्ट ऑफिस है। जब भी कोई शहरी अपने मसाइल के लिए मुतलका महकमा जात से रब्ता करता है तो उनकी फ़ाइलें रोक ली जाती हैं। फ़ाइलें तो तब चलती हैं जब वो उनको कोई नजराना देना होता है, फ़ाइलों को पहिए लग जाते हैं, तो फिर वो जो है वो फ़ाइल आगे चलती है। तो इस माम में सब नंगे हैं, नायब कासद से लेकर आला और काम तक जो है वो सारे पैसे लेकर काम करते हैं। इस सिलसिला में जो शहरी हैं वो बेचारे पिस कर रह गए हैं, अपने मसाइल के हल के लिए वो रोज़ाना सरकारी दफातर के चक्कर लगाते हैं, चक्कर लगा के थक जाते हैं। जब तक वो पैसे नहीं देते उनके काम नहीं होते। तो पीटीआई ने जो नारा लगाया था तब्दीली का, वो बिल्कुल रद्द हो गया है। अब अवाम बेचारे 2 वक्त की रोटी को भी तरस गए हैं और अपने मसाइल के हल के लिए दर की ठोकरें खा रहे हैं। तो पासपोर्ट ऑफिस का महकमा देख लें, महकमा हाईवे का देख लें, बिल्डिंग डिपार्टमेंट देख लें, टीएमए का मैंने बताया आपको, तहसील ऑफिस देख लें, और इसके अलावा महकमा माल का जो है वो मालो माल है, जहां हर शोबा में करप्शन अरूज पर है। जब कोई मसाइल के हल के लिए साइल रब्ता करता है तो उसको ज़लीलो हार किया जाता है, हत्ता कि उसका काम रोक लिया जाता है। जब तक वो पैसे नहीं देता उसकी वो फ़ाइल आगे नहीं जाती।
تو میں وزیر اعظم عمران خان سے یہ مطالبہ کرتا ہوں، آپ نے تبدیلی کا جو نعرہ لگایا تھا وہ بالکل ناکام ہو گیا ہے. عوام نے تبدیلی دیکھی ہے کرپشن کے روپ میں. پہلے تو کم پیسے لے کر کام ہو جایا کرتے تھے، لیکن اب جو کرپشن ہے وہ عروج پر ہے. خدا را کچھ خدا کا خوف کریں، اس ملک کے عوام پر کچھ رحم کریں. جب سے پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے اس میں اثر انداز تو سارے محکمے میں اوورآل کارکردگی دیکھا جائے نا، بجائے بہتری کے بہت زیادہ تنزلی آئی ہے. عوام کے جو مختلف محکمہ جات سے رہتا ہے تعلق، اس میں میونسپل سروسز ہے، میونسپل سروسز اور ریونیو ڈپارٹمنٹ ہے، پولیس ڈپارٹمنٹ، تو وہاں تبدیلی کے بجائے بہت زیادہ خرابی ہو گئی ہے. پچھلے دور حکومت میں جس طرح عوام کو کچھ ریلیف ملتا تھا، وزیر اعلیٰ ایکٹیو ہوتے تھے اور افسران بھی، ان کو بھی ڈر خوف ہوتا تھا. لیکن جب سے اب نئی حکومت آئی ہے گجرات میں صورتحال یہ ہے کہ میونسپل سروسز تو بہت ہی ڈاؤن ہو گئی ہے. صفائی ستھرائی کا صورتحال بہت بری ہے اور سڑکوں کی حالت آپ دیکھ لیں. اور محکمہ ریونیو سے متعلق جو مختلف محکمہ جات ہیں اس میں دیکھ لیں آپ، پٹواری یا سارے، وہ ایک عجیب سا نظام ہے نا، کوئی ڈر خوف نہیں ہے کسی کو نا. عوام کو خاص طور پہ رجسٹری برانچ میں دونوں ہاتھوں سے لوٹا جاتا ہے. من پسند افسران اور اہلکار تعینات ہیں. تھانہ جات ہیں وہاں بھی اس طرح شنوائی نہیں ہے. اگر کوئی زیادہ ہوشیار چلاک قسم کے لوگ ہیں وہ ڈی پی او دفتر جا کے چلے جاتے ہیں، وہیں خانہ پوری ہو جاتی ہے. گجرات میں تو ایسا لگتا ہے کہ وہ ڈپٹی کمشنر اور ڈی سی صاحب ہیں، ڈی پی او صاحب ہیں، ان کے اوپر کچھ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے نا، وہ کسی کو جواب دہ نہیں ہے. اتنے واقعات ہو رہے ہیں، خاص طور پہ شاہراہات پر جو ڈکیتیوں کی واردات میں صدر جلال پور جٹا، صدر لالہ موسیٰ، رحمانیہ تھانہ، ان علاقوں میں کیونکہ کرائم رپورٹروں میں رپورٹ کرنا، تسلسل سے ڈکیتی کی، راہزنی کی وارداتیں ہو رہی ہیں اور بس مقدمہ درج کر لیا جاتا ہے. پی ٹی آئی اور کاف لیگ کی مشترکہ حکومت آئی، عوام کو امید تھی کہ کچھ بہتری آئے گی، لیکن افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ بہتری تو نہیں آئی. بہتری ہم نے دیکھی جب 2008 کے بعد جب گجرات میں سیٹ اپ ایک چینج ہوا ہے، صوبائی حکومت نون لیگ کی آئی ہے اور وفاق میں ان کی مشترکہ حکومت تھی. اس میں ہمیں تھوڑی سی بہتری نظر آئی تھی کہ مختلف محکمہ جات میں وزیر اعلیٰ ایکٹیو تھے، وہ روز کی روز رپورٹ لیتے تھے، تو اس وجہ سے عوام کو بہت ریلیف ملتا تھا. رشوت کا بہت ریٹ کم ہو گیا تھا اور نہ ہونے کا برابر تھا. اور خاص طور پہ جو ہیں محکمہ مال کے اور میونسپل سروسز میں تیزی سے کام ہوتا تھا. اب وہ اس طرح ایکٹیویٹ نہیں ہے، جواب دہ نہیں ہے افسران. خاص طور پہ ہمارے سی او صاحب ہیں، وہ شاید ان کا ڈومیسائل گجرات کا نہ ہو، لیکن ان کے والد جو ہیں وہ ایک ظہور پیلس کے سیکٹری ہیں، ان کے وہ صاحبزادے ہیں اور سی او تعینات ہیں. اسی طرح ڈی ایس پی سٹی یہ لوکل ہیں. وہ تبدیلی کا جو عوام چاہتے تھے نا وہ ممکن نہیں ہو سکی. ہم نے تبدیلی دیکھی تھی. اب موجودہ جو ایم پی اے پارلیمانی سیکٹری ہیں ان کا اگر سابقہ نمائندوں کے ساتھ ایک تقابلہ کیا جائے تو افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ مطلب حاجی ناصر صاحب کی کارکردگی عوام کو سہولت کے لیے میں سمجھتا ہوں کافی بہتر تھی، اور وہ اپنے جارحانہ رویے سے افسران کو مطلب مختلف آرڈر دے کے عوامی احکامات اور عوام کو ریلیف دلا دیتے تھے. میاں عمران مسعود صاحب کی بھی کارکردگی موجودہ ایم پی اے صاحب سے کافی بہتر تھی. ایم این اے صاحب کا تو ماشاء اللہ سبحان اللہ ان کا تو تعلق ہی نہیں ہے عوامی، اور نہ ہی میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ضرورت ہے عوام سے اتنا رابطہ رکھنے کی.